अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक ही होंगे और अल्लाह ताला आप सबको ठीक ठाक ही रखे, अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे, आमीन। ले जी, हमारी सुबह की शुरुआत हो चुकी है जी एज़ यूजुअल नाश्ते से। और ये मैंने आपको बहुत जल्दी जल्दी दिखाना है क्योंकि आज जो है ना माहिद की आ रही है खाला, ठीक है। तो उसको जी पिक करने के लिए मैंने जाना है अभी थोड़ी देर तक। तो मुझे था कि मैं जल्दी जल्दी से नाश्ता बनाऊँ, चीज़ें जो है ना वो साफ़ करूँ किचन की, क्योंकि मुझे होता है मैं काम ख़त्म करके जाऊँ, काम जो है ना छोड़ के नहीं जा सकती। हस्बैंड का नाश्ता जो है मैंने रेडी कर दिया था, जो जर्दी थी वही एज़ यूजुअल परिंदों के लिए जो है मैंने निकाल दी थी। कुछ बंद पड़े हुए थे, मेरी नज़रों से ओझल थे, उनको मैंने क्रश किया और साइड पे रख दिया। तो साथ ही मैंने बाबा के लिए पराठा बनाया, छोटे के लिए पराठा बनाया, अंडा बनाया, मक्खन मैंने ऑलरेडी निकाल लिया था जल्दी जल्दी से। और मैं ये बताना चाह रही हूँ कि देखें आज इतना काम था, इतना दिन मेरा बिज़ी था और स्पीड स्पीड से सारे काम भी अल्हम्दुलिल्लाह मैंने किए और बहुत जल्दी जल्दी करके फ़ारिग होकर सिस्टर को लेने भी टाइम पे पहुंच गई थी। तो मुझे खाना भी बनाना था, खाना बना के निकलना था। उसका टाइम भी ये था कि वो दोपहर को आ रही थी, कोई 3-4 बजे उसने पहुंच जाना था उस जगह जहाँ से मैंने पिक करना था। इनफैक्ट मेरी बड़ी सिस्टर थी, उसने जाना था लाहौर डॉक्टर के पास। तो अल्लाह ताला उसको सेहत दे, उसकी ज़रा बस ऐसी सेहत आजकल डाउन जा रही थी, तो उसने चेकअप करवाना था। तो छोटी जो है ना उसने कहा था मुझे जो है ना साथ ले जो जा। तो फिर मैंने कहा तुम ऐसा करो, साथ वहाँ क्या जाना है, इधर ही तुम ड्रॉप हो जाओ। तो एनीवेज़ फिर उसने कहा तुम रास्ते से पिक कर लेना ना, वहाँ नहीं फिर टाइम लग जाएगा ना, क्योंकि उन्होंने डायरेक्ट लाहौर जाना था। तो मैंने फिर जल्दी जल्दी सारा कुछ डन करके परिंदों के लिए खाना जो है वो रेडी किया। और इतना दिन मेरा बिज़ी था कि मैंने कोई काम अल्लाह का शुक्र है छोड़ा नहीं है, सारे काम ख़त्म किए, छोटे को नाश्ता भी करा दिया। और जब ऊपर गई नीचे आई, लगा पता कि कपड़े भी पड़े हुए हैं धुले हुए, फिर उनको भी मैंने तय किया, पकड़ा, सारा नीचे लेके आई। क्योंकि ये काम छूट जाए ना तो करने किसने है भाई करने तो हम नहीं है ना, आगे किसी और ने तो करने नहीं है। अगर जिसने मेड शेड भी लगाई है तो मेड ने भी आगे कौन सा हमसे रहना है भाई, उन्होंने भी काम करके चले जाना है। तो एनीवेज़ फिर मैंने जल्दी से ये तय किए, फिर थी बारी खाने की। तो मैंने स्पीड छोड़ी खाने के लिए, पहले समझ नहीं थी आ रही क्या बनाऊँ, फिर मैंने सोचा चलो कीमा ही डन करती हूँ। कीमे के लिए वही चीज़ें मैंने डन कर ली, टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन, साबुत मसाले, हरी मिर्च, ये मैंने सारा के सारा कीमे में डाल दिया। और उतनी देर में मेरी लाइट जा चुकी थी। मैंने कहा छोड़ो परे, लाइट गई है कोई मसला नहीं है, पकड़ो वीडियो तो बनाओ ना तो मैंने फिर काली मिर्च, नमक वगैरह, हल्दी, लाल मिर्च डाल के प्रेशर चढ़ा दिया। उतनी देर में लाइट आ गई थी और प्रेशर भी डन हो गया था। फिर मेरा कीमा जो है ना बॉयल हो चुका था। और बाकी बाकी साथ साथ मैंने जो है ना जितनी हो सकता है ना सफाई रखी है, ताकि सफाई रहे और मुझे आके जो है ना गंद ना मिले, क्योंकि मैंने ही देखना है भाई, जो आ रही है उन्होंने नहीं देखना। तो उसके बाद फिर मैंने इसमें यानी कि ये ऑयल डाल के कीमे को भूना जल्दी जल्दी से। साथ ही मैंने चावल चढ़ा दिए थे ज़ीरे वाले पानी के साथ। पता है ज़ीरा तो मैं डालती हूँ चावलों में और पानी भी, इसकी यखनी भी निकालती हूँ। और साथों साथ ही मैंने जो है ना सैलड रेडी कर लिया। ये हर औरत की वैसे रूटीन है, लेकिन कुछ होता है कि कुछ लोग फिर भी थोड़ा सा काम छोड़ लेते हैं, लेकिन मुझे जो है ना मैं नहीं ये छोड़ सकती। और सिस्टर जो आ रही थी उसने आते कोई ना कोई और मुझे काम कह देना था। उसने असल में कुछ शॉपिंग वगैरह भी करनी होती है, उसको था कुछ चीज़ वगैरह लेनी हो, चलो निकल जाते हैं बाहर। तो फिर मुझे था कि ये काम सारे ख़त्म किए होंगे तो मुझे टेंशन नहीं होगी। तो माशाल्लाह उसकी शादी भी करीब ही आ रही है, उसने अपनी चीज़ें भी लेनी हैं, कुछ चीज़ें बाई उसने की भी हैं। तो वो सामान मेरे पास पड़ा हुआ था, वो एक्सचेंज की करना था, मैंने अपनी गाड़ी में रखना था, वो भी साथ लेके जाना था, क्योंकि फिर ज़ाहिर है गाड़ी में एकदम सारा सामान तो आता नहीं है। खैर मेरा कीमा उतनी देर में रेडी हो चुका था। मैंने सूखा धनिया, काली मिर्च, नमक वगैरह जो भी है और गरम मसाला जो कि मेरा हैंडमेड है वो मैंने डाल दिया। और आज मैंने कीमे में ना, मेरा दिल कर रहा था थोड़ा सा ना टेस्ट चेंज हो, मैंने सूखी मेथी डाली है। जो लोग सूखी मेथी पसंद करते हैं उन्हें पता है कितनी मज़े की इसकी खुशबू होती है, मुँह में पानी आ जाता है, वैसे ही डालती साथ ही खुशबू आ जाती है। इतना यम्मी मेरा कीमा बना था ना। और ये रेडी हो चुका था, राइस मेरे बॉयल हो चुके थे, मैंने कीमा निकाला बाउल में, साथ में सैलड रखा, इनको साइड पे किया, ढक दिया। और साथ ही फिर मैंने पकड़ा छोटे को, मैंने चलो रेडी हो निकलते हैं खाला को लेने के लिए। तो छोटा जो है ना मेरा माशाल्लाह वो बड़े शौक से रेडी होता है, उससे होता है कि बस हम बाहर निकल रहे हैं, गाड़ी में जा रहे हैं, बस मुझे यही चाहिए। मैंने कहा पहना तुम जूता, जो कि इसने कभी भी अभी आज तक खुद नहीं पहना। तो ज़ाहिर भी छोटा है ना, आहिस्ता आहिस्ता सीख लेगा। तो ट्राई तो करता रहा लेकिन नहीं उसे पहनना आया। एनीवेज़ फिर मैंने यानी कि इसको कहा चलो निकलो बाहर। तो ये अपनी तरफ से अपने मुंह में ना करीम लगा रहा था, जो कि शायद इसके लिए बहुत ज़रूरी थी लगानी ना, कि तैयारी में ये चीज़ ज़रूरी है। मैंने भी जूता पहना, इसे मैंने कहा चाबी तो पकड़ो गाड़ी की। तो फिर आया ये चाबी पकड़ने, तो मैंने कहा जाके लॉक करो, अनलॉक करो। तो माशाल्लाह से बड़ा शौक है अनलॉक करने का और बड़ी गाड़ी चलाने का। छोटे में तो बैठता नहीं है, डरता है, लेकिन बड़ी गाड़ी जो है ना उसमें नहीं डरता, वो उसमें बैठने का बड़ा शौक है, चलाने का भी शौक है।
خیر اس کو میں نے کہا چلو تم تو بیٹھو نا، تم تو چلو نا، پھر میں نے دادا کو اس کے نا آواز دی، میں نے کہا چلیں آپ بھی ساتھ آ جائیں، یہ نہ ہو کے رستے میں مجھے تنگ کرے۔ ویسے تنگ تو نہیں کرتا، اللہ کا شکر ہے، گاڑی میں ہوتا ہے اسے مجھے بٹھا دو تو بس یہ ہم جو ہے نا نکل جائیں تو مجھے تنگ نہیں کرتا۔ ہوتا ہے نا کچھ بچے چھیڑتے ہیں چیزیں، یہ وہ چھیڑتا ہے لیکن وہ اپنے ہی طرف سے جب کوئی ساتھ ہو، ادروائز خود بھی کیئر کرتا ہے۔ اینی ویز یہ تو ہوگی باتیں بڑی، لیکن ہم لوگ اب نکلے ہیں باہر کو، دادا بھی میں نے کہا ساتھ بیٹھ جائے، وہ ساتھ ہی بیٹھ گئے۔ تو ہم لوگ مجھے رستے میں تھا کہ میں نے جو عاصم جوفا کی نہیں میکسی لی ہوئی تھی سلوانے کے لیے، دی ہوئی تھی میں نے نا اس سے درزی کو، تو میں نے کہا جاتے ہوئے درزی سے ہوتے جائیں گے۔ تو عاصم جوفا کی جو ہے نا میکسی، مجھے شک تھا، ٹینشن تھی کہ اللہ میاں جیسی اس کی تصویر تھی نا ویسے ہی بنے۔ تو جب میں نکلی ہوں گئی ہوں درزی کی طرف تو سامنے ہی وہ لٹکی ہوئی تھی، تو صحیح بات ہے میں ڈر رہی تھی دیکھ کے، مجھے اچھی بھی لگ رہی تھی، مجھے ڈاؤٹ بھی ہو رہا تھا کہ اس کی جو کلیاں ہیں وہ تھوڑی تو نہیں ہیں، اس کی جو مطلب جتنی اس کی لک بنی ہے وہ آئے گی کہ نہیں آئے گی، وہ پہن کے ہی سمجھ آنی تھی۔ اینی ویز مجھے لمبی بھی لگ رہی تھی لیکن درزی ہی نہیں تھا، میں ساتھ ہی لے کے سے واپس آئی نا، تو میں نے کہا چلو واپسی میں پکڑ لوں گی اس میکسی کو۔ تو وہ میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو کسی نیکسٹ ویڈیو میں ضرور دکھاؤں گی کہ میری میکسی کیسی سلی تھی اور کیسی آئی تھی۔ تو ابھی ہم نکل گئے تھے سسٹر کو لینے کے لیے، کیونکہ وہ لوگ بھی پہنچنے والے تھے جو جگہ انہوں نے بتائی تھی، تو وہ آئی تھنک امتیاز مال میں ہی انہوں نے آنا تھا، وہ پھر ہم لوگوں نے سپیڈ چھوڑی تو میں بھی پہنچ گئی، وہ لوگ آلریڈی پہنچے ہوئے تھے وہاں پہ، لیکن اللہ کا شکر ہے پھر بھی ٹائم پہ پہنچ گئی میں نا، ان کو ویٹ نہیں کرنا پڑا۔ یہ میرا بھائی ہے، ساتھ میری بہنیں تھیں، سامان پڑا ہوا تھا کچھ گاڑی میں پہلے کا ادھر کا نا، تو پھر انہوں نے وہ ایکسچینج کرنا تھا، میں نے کہا چلو وہ رکھ دو کیونکہ آہستہ آہستہ سامان گھر جانا ہے۔ تو پھر اس نے کچھ سامان نکالا اپنی گاڑی میں رکھا ادھر، تو ادھر سے کچھ چیزیں اس نے بھی اپنی سامان لے کے آئی تھی سسٹر ساتھ نا، تو اس نے اپنا سامان رکھ لیا ادھر۔ یہ جی اس کا ماموں بڑا اس کا فیوریٹ ہے، تو یہ ماموں کے ساتھ بہت کرتا ہے، تو بڑا اس کا پیار ہے، تو یہ لگا رہا ہے انجوائے کرنے، لیکن تھوڑی دیر ہی ملاقات تھی تو میں نے کہا اب ظاہر ہے نکلنا ہے، تو اس کو یہ تھا کہ اب مل رہے ہیں یہی کافی ہے، ادروائز ہوتا ہے کہ ساتھ ہم چلیں نا، ساتھ لے کے جاؤں ماموں کے گھر۔ اینی ویز پھر ہم لوگوں نے کیا کیا، میں نے اس کا سامان پکڑو نکالو بس اب نکلیں کیونکہ ٹائم ہو رہا ہے، اور ہسبینڈ بھی ظاہر سی بات ہے آفس گئے ہوئے تھے، پھر یہ نہ ہو کہ ہم زیادہ لیٹ ہو جائیں۔ تو ہم نے کیا کیا بھائی گھر واپسی جاتے ہوئے نا مجھے بڑی ہی سخت پیاس لگی ہوئی تھی، اور پھر وہی بات ہے کہ میں نے کہا چلو رو پیتے ہیں، تو رو پینے ہم ادھر آ گئے۔ تو میری سسٹر ہے نا اس کو ماشاءاللہ ذرا لالچ تھا اپنی شاپنگ کا، اپنی چیزوں کا، وہ جہاں جاتی ہے نا اس کو اپنی چیزیں یاد آئی تھی، بھئی یہ لے لیں وہ لے لیں، تو میں نے کہا پہلے رو تو پی لینا، پہلے ٹھنڈ تو ڈال لینا خود کو، اتنا ہی یعنی کہ میرا گلا خشک ہوا تھا، اس کو سامنے سے نا ٹروزر نظر آ گئے، وہ ٹروزر لٹکے ہوئے ہیں، کچھ چیزیں لٹکی ہوئی ہیں، وہ دیکھ لیں یہ وہ، میں جاؤ دیکھ لو جا کے۔ تو خیر ادھر دیکھنے آئے ہیں، تو چھوٹو جو ہے نا میرا ماشاءاللہ وہ بڑا انجوائے کرتا ہے ظاہر ہے باہر پھرنے کو، تو موسم بھی ماشاءاللہ پیارا ہونا شروع ہو گیا ہوا تھا، تو یہ دیکھنے آئی تو میں نے کہا دیکھ لیا کیا ہے، میں نے کہا یہ بھی لگا ہوا ہے میں نے کہا کچھ لینا تو لو نہیں تو نکلے یہاں سے، ویسے بھی ان کا مال بڑا رفیع رفیع سا ہوتا ہے۔ تو خیر پھر چھوٹا جو ہے نا وہ ویسے سارے کرتا رہا، دادا کو ڈھونڈ رہا تھا، دادا ادھر تھے، وہ آئے تو بھاگ کے جا کے ان کو ملا ہے، ماشاءاللہ کیوٹ اتنا لگتا رہا اس طرح سے کرتے ہوئے مجھے۔ خیر اس کے بعد پھر میں نے اس کا نکلتے ہیں لینا تو رو نہیں، تو پھر ہم لوگ نکلے تو راستے میں سے دوپٹے لینے تھے، کچھ کلر وغیرہ میچنگ کرنی تھی، وہ لیے کافی زیادہ اس نے نا، تو اس کے بعد شام ہونا شروع ہو گئی، میں نے کہا کافی ٹائم ہو گیا، میرا بندہ گھر پہنچ گیا نا، پھر ویسے بھی لاک لگایا ہوا تھا، ان کے پاس چابی بھی نہیں تھی گھر کی، تو میں نے کہا جلدی جلدی ٹائم پہ جو ہے نا اب گھر پہنچیں، تو بھوک بھی سب کو لگی ہوئی تھی بہت زیادہ۔ خیر اللہ کا شکر ہے ہم خیر سے گھر پہنچ گئے، ٹائم پہ پہنچ گئے تھے، ابھی میرے ہسبینڈ نہیں تھے آئے، دیکھیں نا شام بھی ہو گئی تھی، تو ان لوگوں کو یہ تھا ہمیں بڑی ہی بھوک لگی ہوئی ہے بھائی، کیڑے دو رہے ہیں پیٹ میں، تو میں نے بولا کہ گھر چلو گھر جا کے کھانا کھاتے ہیں، بنایا ہوا ہے میں نے، اور ساتھ سموسے بھی میں نے پکڑ لیے۔ خیر ہم نے کھانا گرم کیا، بہت یمی قیمہ بنا ہوا تھا، اور بھوک سے جو بندہ کھانا کھاتا ہے پھر پتہ ہے اس کا مزہ ہی بڑا آتا ہے، تو ہم نے تو دن انجوائے کیا، بہت اچھا ٹائم گزر گیا، سارا دن اچھا گزر گیا۔ آپ بتائیے گا آپ کو کیسی لگی ویڈیو، اور مجھے پلیز آپ جو ہے نا سبسکرائب ضرور کر دیا کریں، لائک ضرور کر دیا کریں، ٹھیک ہے، اوکے جی، اللہ حافظ۔